حضرت مولانا जलालुद्दीन रूमी अलैहि रहमा, इतना बड़ा नाम, इतनी बड़ी शख्सियत, ये कोई गली मोहल्ले के नहीं है, ये कोई अपने शहर और अपनी नगरी के नहीं है, ये उफक पर चमके हुए और पूरी दुनिया में इनका नाम है। और ऐसे आरिफ कामिल हजरत सैयद सदरुद्दीन कुनवी अलैहि रहमा, जो के शागिर्द खास हैं शेख अकबर के, वो तो यहां तक फरमाते हैं कि अगर अल्लाह ताला की कोई सूरत मुअय्यन होती तो वो हजरत मौलाना की सूरत में होते, हजरत मौलाना जलालुद्दीन रूमी की सूरत में होते। यहां तक आपको खिराज तहसीन पेश किया। हजरत मौलाना अब्दुर रहमान जामी अलैहि रहमा फरमाते हैं कि आपकी मसनवी को कुरान का दर्जा हासिल है। मसनवियो मानवियो मौलवी हस्त कुरान दर जुबाने पहलवी, कि ये जो हकीकत और इरफान पर मुश्तमिल मसनवी है, ये तो पहलवी जुबान में कुरान मजीद है। तो इसी के साथ हजरत मौलाना अशरफ अली थानवी हकीमुल उम्मत हजरत हाजी इमदादुल्लाह मुहाजिर मक्की रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि इनसे तो दिलों में एक तगय्युर और तब्दीली आती है, हजरत मौलाना जलालुद्दीन रूमी रहमतुल्लाह अलैह की मसनवी से। फिर मैं क्या कहूँ, हमारे शायर मशरिक हजरत अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाह अलैह ने तो अपने मौलाना जलालुद्दीन रूमी को अपना मुर्शद रोशन ज़मीर कह दिया और कहा कि मैंने दुनिया जहान को देखा, मैंने पूरे बड़े बड़े स्कॉलर्स, मुहक्किक, मुफस्सिर, मुदब्बिर, उनको खंगाला, जर्मन स्कॉलर, यूरोप में, मशरिक में, मगरिब में, लेकिन मेरी नजर आके पीरे रूम पर ठहर गई और कहा, पीरे रूमी मुर्शद रोशन ज़मीर, कारवाने इश्क मस्ती रा अमीर, मंजलश बर तर्ज माहो आफताब, खैमारा अज कह कशा साजत तनाब। तो ये अल्लामा इकबाल जो पीरे रूम की बारगाह में कि ऐसा रहनुमाई करने वाला मुर्शिद, ऐसा हिदायत देने वाला रहबर जो कि रोशन ज़मीर है। फिर एक जगह पे चूंकि इकबाल मनाजिल तय करते जाते हैं और तकाबुल भी करते हैं, और रूमी को देखें प्यामे मशरिक में तो यहां तक कहा कि दस्ते रूमी पर्दे महमल गिरफ्त, वो उनका एक कथा है, मैं आपके गोश गुजार करता हूँ। वो कहते हैं कि बू अली अंदर गुबारे नाका गुम, बू अली सीना भी मुस्लिम सूफी भी हैं, दरवेश भी हैं, लेकिन यहाँ पे तकाबुल करते हुए वो कहते हैं, बू अली अंदर गुबारे नाका गुम, दस्ते रूमी पर्दे महमल गिरफ्त, इन फरूतर रफ ताब गौहर रसीद, अन बेगिरदाबी चुखस मंजिल गिरफ्त। के बू अली सीना तो इल्म हिकमत और दानाई और रूहानियत की तरफ दौड़े तो ऊंटनी के गर्दो गुबार में गुम हो गए, लेकिन हजरत मौलाना जलालुद्दीन रूमी रहमतुल्लाह अलैह जब इल्म हिकमत और दानाई और इरफान की मंजिलों के लिए बढ़े तो वो उस कुजावे में बैठी हुई लैला का इस्तियारा लेके कि उनके पर्दा महमल तक पहुंच गए, और इन फरूथर रफ थो बेगौहर रसीद, वो इतनी गहराई तक पहुंचे हत्ता के वो मोती और गौहर और मंजिल को पा लिया। अन बेगरदौबी चुखस मंजिल गिरफ्त, और बू अली सीना तो ऐसे गुम रहे जैसे तिनके की कोई मंजिल नहीं होती, इधर से हवा आई तो इधर उड़ गए, इधर से आई तो उधर उड़ गए। तो ऐसे खिराज तहसीन पेश करते हुए कभी कह देते हैं, पीरे रूमी रा रफीके राह साज, ता खुदा बख्शत थोड़ा सोजो गुदास, पीरे रूमी खाकरा अक्सीर कर, अज गुबारम जलवे तो मीर कर। पीरे रूमी तो जिस जगह पे पांव रखते हैं उसको कीमिया और अक्सीर कर देते हैं, और ये तमाम बड़े बड़े उलमा और फुकहा से साबित है कि जो कामिलीन होते हैं जहां पे कदम रखते हैं वो अक्सीर और कीमिया ही हो जाता है। तो इकबाल ने अपने पीरो मुर्शद को
پیش کیا. اور دیکھیں ہر چیز کا کچھ نہ کچھ علاج اور کچھ نہ کچھ کاؤنسلنگ اور کچھ نہ کچھ موٹیویشن ہوتی ہے. اقبال نے بال جبریل میں کہا علاج آتش رومی کے سوز میں ہے تیرا، تیری خیرت پہ ہے غالب فرنگیوں کا فسوں. تو ہمارے طلبہ کا، ہماری قوم کا اقبال نے جو کہ حکیم الامت ہیں، انہوں نے علاج بتا دیا. کہا کہ علاج آتش رومی کے سوز میں ہے تیرا، تیری خیرت پہ ہے غالب فرنگیوں کا فسوں. تو رومی کے سوز میں جلیں، جیسے رومی اتباع رسول میں جلے، جیسے آپ صوم و صلات کے پابند تھے. حضرت مولانا جلال الدین رومی رحمت اللہ علیہ کے بارے میں لکھا جاتا ہے کہ سراپا درد و عشق تھے، عشق میں جلے اتنا جلے کہ تاریخ میں اگر کمپیریزن کیا جائے تو اتنا رونے والا، اتنا سسکیاں بھرنے والا، اتنا آہوزاری کرنے والا کوئی پوری تاریخ میں ایسا شخص نہیں ملتا. گلیوں میں، بازاروں میں، جو آج رقص رومی کے نام سے بھی ہے، صلاح الدین زرکوب کے پاس سے گزرے جہاں پہ وہ ورق کوٹتے ہیں، اس ردم میں وہ ایک ایسا، وہ ٹن ٹنا ٹن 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 ٹنا ٹن ٹن، ایک ایسا ردم بن رہا تھا. تو حضرت مولانا جلال الدین رومی وہیں پہ رقص رومی میں گم ہو گئے. لوگ جن کے لیے گلیوں میں، بازاروں میں حضرت کا نام سن کے دست بستہ کھڑے ہو جاتے تھے، ہاتھ باندھ کے آپ کا استقبال کرتے تھے، کہ اب رومی عشق کی اس منزل پہ ہیں، اس مرتبے پہ ہیں جہاں پہ اب ان کو کوئی اپنی اس ناموس اور اس چیز کا کوئی احساس نہیں ہے کہ یہ گلی ہے یا بازار ہے. وہاں پہ رقص رومی. اور جلتے جلتے مثنوی مانوی کے آغاز میں ہی نئے نامہ میں آتشستن بانگ نو یہ نیست بات، ہر کہ ان آتش نہ دارد نیست بات. یہ بانسری کی آواز جو نکل رہی ہے، یہ آواز یا پھونک نہیں ہے، یہ آگ ہے، اور آگ عشق کی آگ ہے. اور جس کے سینے میں یہ آگ نہیں ہے، وہ اس کا سینہ سینہ نہیں ہے، وہ انسان انسان نہیں ہے. تو یہاں پہ پھر اقبال نے کہہ دیا نا کہ گسستہ تار ہے تیری خودی کا ساز اب تک، کہ تو ہے نغمہ رومی سے بے نیاز اب تک.